जीएम साहब ने कहा, अगर 3 दिन में मुझे इस मसले का हल तुमने नहीं दिया तो मुझे 3 डिपार्टमेंट बंद करना पड़ेंगे और मैं तुम लोगों को भी निकाल दूंगा क्योंकि मुझे ऐसे नकारा लोग नहीं चाहिए। फिर वहीं दीपक ने, जो एक स्वीपर था, उसने ऐसा हल पेश किया जिससे कंपनी एक बड़े नुकसान से बच गई। कहानी में आगे जुड़े रहिए, बहुत ज़बरदस्त कहानी होने वाली है। दीपक 35 साल का एक ईमानदार और मेहनती इंसान था। एक बड़ी कंपनी में सफाई का काम करता था। उसकी जिंदगी बड़ी मुश्किलों में गुजर रही थी। वो अपने खानदान के साथ एक पुराने से किराए के कमरे में रहता था। उसकी 8 साल की बेटी चांदनी स्कूल जाती थी और दीपक रोज उसे साइकिल पर बिठाकर स्कूल छोड़कर आता था। गुर्बत की वजह से दीपक अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल ना कर सका था, लेकिन वो केमिकल का बड़ा माहिर इंसान था। उसे उम्मीद थी कि एक दिन कोई उसकी काबिलियत को पहचान लेगा, मगर उसका सुपरवाइज़र राम प्रसाद अनपढ़ और सख्त मिजाज आदमी था, जो हर वक्त उसे डांटता, उसे वेयर हाउस और गैराज की सख्त सफाई करवाता और दफ्तर के सामने उन लोगों के सामने उसकी बेइज्जती भी करता रहता था, जिससे दीपक बहुत परेशान था लेकिन कुछ बोल ना पाता था क्योंकि उसके पास वही एक नौकरी का आसरा था, क्योंकि वो बहुत गरीब था। एक दिन दीपक की ड्यूटी फाइनेंस हॉल में लगा दी गई। वो सर्दी और थकन के बावजूद काम करता रहा और वो खुश था क्योंकि वो ये चाहता था कि वो किसी ऑफिसर से बात कर ले, लेकिन ऐसा कोई मौका उसके हाथ नहीं आ रहा था। अगले दिन जीएम साहब कंपनी का मुआयना करने आए। सब मुलाजमीन को मीटिंग रूम में बुला लिया गया। जीएम साहब बहुत गुस्से में लग रहे थे। फिर उन्होंने एक मसला पेश किया। उन्होंने कहा, केमिकल की ये शिपमेंट क्लाइंट्स ने रिजेक्ट कर दी है, जिससे कंपनी को बहुत भारी नुकसान हुआ है। और मैं ये तुम लोगों को बता देना चाहता हूँ, अगर तुम लोगों ने 3 दिन में इसका हल पेश नहीं किया तो मैं तुम लोगों को निकाल दूंगा और मुझे 3 डिपार्टमेंट भी बंद करना पड़ेंगे। तुम जैसे लोगों के नाकार लोगों की मुझे हरगिज ज़रूरत नहीं है। तब सब मुलाजमीन परेशान थे। मैनेजर भी सोच में पड़ गया था। दीपक उस वक्त वॉशरूम की सफाई कर रहा था। वो ये सब बातें सुन रहा था। अचानक उसके दिमाग में एक ख्याल आया, अगर मैं इस मसले का हल निकाल लूँ, अगर मैं मेहनत करूँ, आज रात को इस पर जाकर वर्किंग करूँ, तो मैं इसका हल निकाल सकता हूँ। शायद यही मेरी किस्मत बदल दे। फिर वो इसी ख्यालात में वॉशरूम से निकला और मीटिंग रूम के बाहर खड़ा हो गया। किसी ने उसकी तरफ देखा भी नहीं क्योंकि वो महज एक सफाई करने वाला शख्स था। लेकिन दीपक ने अपनी काबिलियत को इस्तेमाल करते हुए एक निहायत सादा और मौसर अमली हल तैयार कर लिया। उस रात दीपक घर वापस आकर पूरी तैयारी करने लगा। उसने पूरी रात फॉर्मूले बनाए, टेस्ट करता रहा और आखिरकार उसने हल तलाश कर ही लिया। अगले दिन दीपक ने पार्किंग में मैनेजर को धीमे आवाज में आवाज दी, सर मेरे पास एक हल है, आप उसे टेस्ट करवा लें, मुझे यकीन है ये मसला हल हो जाएगा। तब मैनेजर ने उस वक्त किन आंखों से देखा और पूछा, तुम कौन हो? तो उसने कहा, सर मैं एक स्वीपर हूँ, पर आप ये बात छोड़ें, मेरे पास एक हल है, आप उसे चेक करवा लें। मैनेजर ने उससे वो पेपर लिया और अपने ऑफिस चला आया और ऑफिस में उसने लैब इंचार्ज को बुलवाया और कहा, ये सॉल्यूशन है, इसे टेस्ट करो। तो उसने शाम तक उसे टेस्ट करके मैनेजर को बताया, ये 90% काम करेगा। तब लैब इंचार्ज ने उससे पूछा, मैनेजर साहब से पूछा कि आपके पास ये सॉल्यूशन कैसे आया? तो उसने कहा, तुम्हें अगले दिन जीएम के पास सामने मीटिंग हॉल के अंदर सब पता चल जाएगा और मैं ये चाहता हूँ कि जिस शख्स ने मुझे ये सब दिया है, इसे मैं वहीं पर पेश करूँ और वही शख्स उसे पेश करे। अगले दिन मीटिंग रूम में दीपक को बुलाया गया। जीएम हैरान हो गए। मैनेजर ये क्या कर रहा है? मैनेजर सुपरवाइजर प्रसाद से कहता है कि दीपक को यहाँ लाओ। प्रसाद समझ रहा था कि दीपक ने कोई गलती की है, इसलिए वो रास्ते में उसे डांटता हुआ लाया। मगर दीपक मुतमईन था, दिल में कहता रहा, मेरा हल काम करेगा और मुझे लैब में नौकरी मिल जाएगी। वो अपने दिल में
یہی بات سوچتا ہوا آ رہا تھا۔ جب وہ میٹنگ روم میں داخل ہوا تو سب لوگ حیران رہ گئے۔ یہ صفائی والا یہاں پر کیا کرنے آ گیا ہے؟ مینیجر کھڑے ہو کر بولا، ڈرو نہیں دیپک، جو حل تم نے مجھے دیا تھا وہ سب کے سامنے پیش کرو۔ ان میں کچھ افسران ہنسنے لگے۔ یہ کیا حل دے گا؟ یہ صفائی کرنے والا کیا ہمیں کیمیکل سمجھائے گا؟ ایک ناممکن سی بات ہے۔ کیوں اس غریب کا مذاق اڑانے کے لیے یہاں بلوایا گیا ہے؟ مگر جب دیپک بڑے ڈیسک کے سامنے کھڑا ہوا، اس نے اپنا حل بتانا شروع کیا بڑے اعتماد کے ساتھ۔ سر، مسئلہ یہ تھا کہ سالوینٹ کا پی ایچ غیر مستحکم تھا اور پیکنگ کے اندر نمی جذب ہو رہی تھی۔ اسی وجہ سے شپمنٹ ریجیکٹ ہوئی۔ میں نے ایک ہلکا اسٹیپلائزر اور نمی ختم کرنے والا مادہ ملا کر ایسا محلول بنایا ہے جو سالوینٹ کو 24 گھنٹے تک مستحکم رکھتا ہے۔ کمرے میں بالکل خاموشی چھا گئی۔ سب حیران رہ گئے، یہاں تک کہ جی ایم بھی۔ جی ایم نے حیرت اور محبت سے کہا، بیٹا تم اتنے قابل ہو کر یہ صفائی کی نوکری کیوں کر رہے ہو؟ دیپک نے بھری، سر مجبوری تھی، گھر کرائے کا تھا، بیٹی اسکول جاتی ہے، پیسے نہیں ہیں میرے پاس، کوئی نوکری نہیں مل رہی تھی، اس لیے یہ کام کر رہا ہوں۔ آج سے تم ہماری کیمیکل لیب کے انچارج ہو اور کمپنی کی طرف سے تمہیں 1 لاکھ روپے انعام بھی دیا جاتا ہے۔ دیپک کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، وہ خوشی کے آنسو تھے اور سب لوگ تالیاں بجانے لگے۔ اس کا دل خوشی سے بھر گیا۔ پھر مینیجر اسے دلاسا دینے لگے کہ دیپک تمہیں آج تمہاری محنت کا صلہ مل گیا ہے، کل سے تم کیمیکل انچارج ہوگے۔ تو اس دن وہ کمپنی سے بہت خوشی میں نکلا۔ اس نے بیٹی کے لیے کیک لیا، اس کے پسند کی گڑیا خریدی اور کھلونے خریدے، رکشا لے کر گھر پہنچا۔ بیوی نے دروازہ کھولا، سامان دیکھا تو گھبرا کر پوچھا، یہ سب کہاں سے آ گیا؟ اتنے پیسے لگا دیے، ہم پورے مہینے کیسے گزارا کریں گے؟ دیپک نے پوری کہانی سنائی۔ بیوی خوشی سے رو پڑی۔ چاندنی گڑیا دیکھ کر اچھل پڑی۔ چاندنی اپنی گڑیا کے ساتھ کھیل رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی، ہنس رہی تھی۔ انہوں نے کیک کاٹا، ہنستے ہوئے، خوش ہوتے ہوئے۔ ان کی زندگی بدل گئی تھی۔ اگلے دن جب دیپک لیب گیا تو چیف نے سب اسٹاف سے اس کا تعارف کروایا۔ یہ تمہارے نئے انچارج ہیں، کوئی مسئلہ ہو تو یہی تمہارا مسئلہ حل کریں گے اور یہ بہت ماہر انچارج ہیں۔ ادھر پرساد دیپک کو ڈھونڈ رہا تھا، سخت غصے میں۔ جب وہ لیب کے باہر پہنچا تو سامنے دیپک آتا دکھائی دیا۔ پرساد چلاتے ہوئے بولا، اوئے دیپک، کہاں تھا تو؟ حال صاف کرنا ہے، جلدی آ ادھر۔ اور تو کل بتائے بغیر کیوں چلا گیا تھا مجھے؟ دیپک نے اپنی شرٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ پڑھ لو اگر پڑھ سکتے ہو تو۔ اس پہ لکھا تھا لیب انچارج۔ پرساد کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ بولا، تو لیب انچارج کیسے بن گیا؟ میرے ساتھ مذاق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دیپک نے مضبوط لہجے میں کہا، تمیز سے بات کرو اور میرے ساتھ آؤ۔ وہ اسے لیب میں لایا اور حکم دیا، جتنے بھی پرانے بیکرز اور جار ہیں سب خالی کرو، یہ جگہ بالکل صاف چاہیے مجھے، جلدی کرو۔ اور یہاں سے جاؤ اور جلدی جلدی یہ سب تمام صفائیاں یہاں پر کر کے دو مجھے۔ آج کے بعد یہاں پر مجھے کسی قسم کی کوئی گندگی نہیں چاہیے۔ تب پرساد حیرانگی کے ساتھ اسے کہنے لگا، جی سر۔ یہ لفظ اس کے دل میں بیٹھ گیا تھا۔ اس کے دماغ پر ہتھوڑے بن کر برسنے لگا۔ پرساد دروازے سے باہر نکل کر سوچنے لگا، کل تک جسے میں ڈانٹتا تھا آج وہ میرا باس بن گیا ہے، آخر یہ کیسے ہو گیا؟ اور وہ یہی سوچتے ہوئے چلے جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس نے کس قسم کا رویہ دیپک کے ساتھ رکھا تھا۔ اگر یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر بھی کر دیں۔ شکریہ۔